बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज जुमेरात का रोज़ है और हर जुमेरात को मैं आपको कोई ना कोई वजीफ़ा बड़ा अहम बताता हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत ही अहम है। आज का वजीफ़ा है या मालिकुल मुल्को। ये इसका जो मतलब होता है वो है मालिक, मुल्कों का मालिक, खुदाबंदे जहाँ। ये ज़हन में रखना चाहिए कि अल्लाह जल्ला शानुहु, अल्लाह जल्ला शानुहु तमाम कायनातों का मालिक है, हर शय का खालिक है, और खालिक का इख्तियार जो है वो हर शय पे है, और वही माल की हकीकी है। ये जो हमारे यहाँ लोग कहते हैं कि मेरी जायदाद, मेरी फ़लाँ, तो ये मजाजी मालिक है। हम पता नहीं, ये चंद रोज़ा ज़िंदगी है, चंद रोज़ा मिल्कियत है। तो इस बात को तारिक बिन ज़ियाद बहुत अच्छी तरह समझता था। इसीलिए जब आपको पता है वो स्पेन में गया था तो उसने अपनी तलवार के दस्ते पे हाथ रख के कहा था, हर मुल्क मास्त के मिल के खुदाए मास्त। और बाज़ यूँ भी पढ़ते हैं कि हर मुल्क मिल के मास्त के मुल्क खुदाए मास्त, कि ये सारा मुल्क जो है ये मेरे मुल्क है, इसलिए कि मेरे खुदा की ये सारी कायनात खुदा की मिल्कियत है। तो आदमी को ये ज़हन में रखना चाहिए कि अल्लाह ताला इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर है, और हर शय का वो मालिक है। जब चाहे जो चाहे किसी को अता कर दे, वो किसी को मुल्क अता कर दे, वो किसी को दुनियावी दौलत अता कर दे, वो इज़्ज़त अता कर दे, वो शोहरत अता कर दे, और जब चाहे किसी से छीन ले। इसलिए वो जो आयत है ना, वो तो इज़्ज़ु मंतशा व तुज़िल्लु मंतशा, उसका मतलब भी यही है, वो जिसको चाहे इज़्ज़त दे, जिसको चाहे ज़िल्लत दे, जिसको चाहे हुकूमत दे, जिसको चाहे ताकत व इख्तियार से, जिससे चाहे जिस वक्त चाहे छीन ले। दुनिया की तारीख़ इस बात की गवाह है। तो ये जो आज का वजीफ़ा मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ या मालिकुल मुल्क को, तो ये वजीफ़ा जो है इसके इतने फ़वाइद हैं, और यही वजह थी कि जो मुसलमान थे मदीना मुनव्वरा में जब गए तो थोड़ी सी तादाद में थे, छोटी सी मदीना मुनव्वरा की बस्ती थी। वो बस्ती जो थी अल्लाह की बरकत से, और जिनको यकीन अल्लाह और रसूल पे था, वो फिर दुनिया पे किस तरह छा गए। आज तमाम इस्लामी ममालिक और पूरी दुनिया के कोने कोने में अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह की फ़िज़ाएँ 5 वक्त जो है वो बुलंद होती हैं। और इसलिए ये इसमें मुबारक जलाली है। इसको पढ़ने के फ़वाइद क्या है मैं मुख्तसर बता दूं कि अगर कोई शख्स दुनियावी मालो दौलत चाहता है, दुनियावी इज़्ज़त चाहता है, तो फिर भी ये वजीफ़ा काम आएगा। अगर कोई अपने किसी तरह के इंतखाब में, इलेक्शन में, नौकरी में कामयाबी चाहता है, अगर कोई आदमी चाहता है कि मुझे मुश्किलात दरपेश हैं, उसका कोई हल नज़र नहीं आता, ये वजीफ़ा उसके काम आएगा। इसी तरह कोई इक़्तिदार में है, सरबराह ममलकत है या किसी अहम ज़िम्मेदारी पे, और वो उसको डर है कि मुझसे कोई छीन ना जाए ये जो मेरा ओहदा है, वो पड़े, तो उसके अल्लाह ताला उसमें इस्तिकामत भी देगा और उसको कोई हटा भी नहीं सकेगा। जायदाद के मुकदमात के लिए बहुत ज़बरदस्त है, अगर किसी ने किसी का हक़ मारा हुआ है उसके लिए पड़े, अदालत में मुकदमे हैं तो अल्लाह उसको कामयाबी देगा। इस तरह अगर कोई मुस्तजाबुद दावात होना चाहता है तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने इस वजीफ़ा, इसमें पाक का जो वजीफ़ा है वो बताया है, वो तीरे बेहदफ़ है, कभी वो नाकाम नहीं होता। तो मैं थोड़ा सा अब आपको डिटेल से बता देता हूँ कि हमें इस वजीफ़े को किस तरह पढ़ना है। अगर कोई बंदा चाहता है कि उसे दुनिया में जो है वो दौलत मिले, अब दौलत, लोग कहते हैं जी दौलत तो नाउज़ुबिल्लाह बुरे लोगों के पास भी बड़ी होती है। तो दौलत तो उनके पास होती है लेकिन इज़्ज़त नहीं होती उनको। दौलत उनके पास होती है, सुकून उनको नहीं होता, दिल का इत्मीनान और चैन नहीं होता। अगर कोई चाहता है कि दौलत के साथ मुझे दौलत भी मिले हलाल ज़राए से, रिज़्क़ हलाल के साथ, और फिर मुझे कल्बी सुकून, कल्बी राहत भी मिले, ये जो है ये कंफर्ट तो दे सकती है दौलत, लेकिन जो सुकून क़ल्ब है वो सबसे अहम चीज़ है। एक झोंपड़ी वाले को सुकून क़ल्ब मुमकिन है कि एक बहुत बड़े जो सरमायादार है उससे ज़्यादा हो। तो इस अगर ये सूरत हाल हो और अंदर का इत्मीनान भी चाहे और रिज़्क़ हलाल में बरकतें भी चाहे कि बढ़ती जाए उसकी दौलत, तो उसको चाहिए कि इसमें पाक को 7 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ रोज़ाना अपनी ज़िंदगी तक कहे कि या अल्लाह सिवाय मजबूरी के मैं इसको रोज़ पढ़ूँगा। 212 मरतबा इसको पढ़ना शुरू कर दे। और अगर इसको इससे भी ज़्यादा जल्दी चाहता है तो 900 मरतबा रात को तहज्जुद के 2 नफल पढ़ के उसके बाद इसको पढ़े, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़े ताक में 9 दफ़ा, 11 दफ़ा, 21 दफ़ा। तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उसको जो दौलत भी मिलेगी, इज़्ज़त भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी, और रिज़्क़ हलाल भी उसको मिलेगा। इसी तरह कोई बंदा इलेक्शन में कामयाबी चाहता है
تو جو ہی الیکشن اناؤنس ہوں اگر وہ شخص جو ہے وہ روزانہ اس کو اول آخر درود شریف کے ساتھ 707 مرتبہ 70 دن تک پڑھے، چاہے الیکشن جیت بھی جائے لیکن 70 دن مکمل کرے، انشاءاللہ تعالیٰ یقیناً اس کو کامیابی ملے گی۔ اسی طرح کوئی آدمی ہے کہتا ہے مجھے تو مسائل میری زندگی چھوڑتے ہی نہیں، مجھے روز ایک سے ایک مصیبت آتی ہے، تو اس کے لیے بہترین یہ ہے 7 جمعرات کو چلتا پانی جہاں پہ ہو، کوئی ندی ہو، کوئی صاف پانی کا نالا ہو، کوئی دریا ہو، اس کے کنارے کسی چشمے کے کنارے بیٹھ جائے اور اول آخر 7 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 212 مرتبہ نماز عصر سے پڑھنا شروع کر دے ہر جمعرات نماز عصر کے وقت، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بہت جلد سارے مصائب سے نجات مل جائے گی اور جو مصیبتیں آتی ہیں وہ ساری رک جائیں گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میں مملکت کا سربراہ ہوں، میں اقتدار میں ہوں، میرا اقتدار چلا نہ جائے، نیک نیتی کے ساتھ یہ نیت رکھے کہ میں عوام کی خدمت کروں گا، ڈاکے نہیں ماروں گا، دولت نہیں لوٹوں گا، تو 1100 مرتبہ اس میں پاک کو جو ہے 1100 مرتبہ روزانہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھے، اس کی حکومت کے خلاف نہ کوئی سازش کامیاب ہوگی، نہ کوئی اس کی حکومت کو اس کا وقت پورے ہونے سے پہلے اس کو ہٹا سکے گا۔ اسی طرح جائیداد کا اگر کوئی مقدمہ ہو اور اس میں بہن کا حق، بھائی کا حق دوسروں نے مار لیا ہے، طاقتور لوگوں نے حق مار لیا ہے، تو اس میں پاک کو 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 5550 مرتبہ بعد نماز عشاء پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ سارے مقدمات کا اس کے حق میں فیصلہ ہوگا، اس کو اس کا حصہ ملے گا، جائز ہوگا۔ تو اسی طرح دعا کی قبولیت امام رضا علیہ السلام، سبحان اللہ قربان جاؤں، امام پاک فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ میں مستجاب الدعوات بن جاؤں تو فرماتے ہیں کہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 8000 مرتبہ اس میں پاک کا روز ایک وقت مقرر کرے، اس دن پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کو مستجاب الدعوات بنا دے گا۔ دوسرا وظیفہ بھی امام رضا علیہ السلام نے فرمایا، اگر کسی کو بے روزگاری اور تنگ دستی ہو اور کوئی اس کا رزق جو ہے وہ لوگوں کو شک ہوتا ہے، مجھے روز لوگ فون کرتے ہیں بات کہ جی ہمارا رزق کسی نے باندھ دیا ہے، رشتہ باندھ دیا، اگر اس طرح کی صورتحال ہو تو امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ اس میں پاک کو 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 281 مرتبہ نماز عشاء کے بعد پڑھے، پھر وہ 2 نفل حاجت کے ادا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے اس کی اذیت اور اس کی تنگ دستی ختم کر دے گا۔ اور اس میں پاک کو روزانہ 221 مرتبہ نماز عشاء کے بعد پڑھتا رہے، اس کو بند نہیں کرنا، اور انشاءاللہ تعالیٰ زیادہ دیر نہیں لگی، چند دنوں میں اس کو اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے اس پہ کھول دے گا، وہ سنبھال نہیں سکے گا۔ تو یہ خاص طور پہ اس کا جو ہے اسی طرح شیخ ناظم رحمۃ اللہ علیہ، شیخ ناظم عادل القبرسی رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے شیخ ہیں ترکی کے قبرسی، وہ فرماتے تھے کہ اپنے گھروں پہ بھی یا مالک الملک یہ لکھ کے اپنے گھروں پہ بھی لگا لو، انشاءاللہ تعالیٰ مصائب و علام جو ہے اور جادو ٹونا کسی قسم کی بد نظر جو ہے وہ نہیں لگے گی۔ تو ہمارے تو جتنے جو پیر بھائی لوگ ہیں وہ اس کو ضرور لکھتے ہیں۔ اسی طرح اگر اس نے اس کا کوئی چلہ کرنا ہو تو وہ مجھ سے پوچھ سکتا ہے، میرا جو چینل ہے نذیر احمد غازی کے نام سے یوٹیوب چینل، اس سے پوچھ سکتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی کریں گے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ مل کے ہم نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔